बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। राणा मोहम्मद जमशेद एडवोकेट। आज आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे बतौर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार हल्का NA 86 के तौर पर यहाँ पर बुलाया और मुझे अपना मंशूर और अपना विजन पेश करने का मौका दिया। मैं आप सब साथियों का शुक्रगुजार हूँ। इस हल्का में कोई पीपल्स पार्टी का MNA या MPA नहीं देखा, कोई तहसील नाज़म नहीं देखा, कोई ज़िला का चेयरमैन नहीं देखा। मेरी इस दफ़ा बहुत अच्छा मौका है और इस हल्का के अवाम को यह भी सोचना चाहिए कि हमने यहाँ पे लीगों को बड़ी दफ़ा चांस दे चुके हैं, कभी नून लीग की सूरत में, कभी काफ लीग की सूरत में, कभी किसी लीग की सूरत में, हत्ता कि PTI वाले दोस्त भी नुमाइंदगी अपनी ले चुके हुए हैं। इस दफ़ा पार्टी के लिहाज से भी मेरी इस हल्का के अवाम से गुजारिश है कि पार्टी को भी उन्हें चेंज करने का ज़रा मौका देना चाहिए ताकि उन्हें पता चल सके कि इस इलाका की और इस हल्का में कौन सी पार्टी बेहतरीन खिदमत कर सकती है। उस लिहाज से भी मेरी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मौका मिलना चाहिए। और मेरी गुजारिश प्रेजेंट पॉलिटिकल सिनेरियो में दोस्तों से ये होगी कि आप ये देखें कि एक जमात पॉलिटिकल पार्टी जो थी उस पर पाबंदी लग गई। मैं उस बहस में नहीं जाना चाहता कि वो पाबंदी की वजूहात क्या थी या नहीं थी, जस्टिफाइड थी, अनजस्टिफाइड थी, वो मेरा इशू नहीं है। लेकिन मेरा इशू सिर्फ ये है कि PTI के जो मेरे दोस्त हैं, भाई हैं, उन्हें ये सोचना चाहिए कि उनका असल राइवल कौन था, उनका असल रकीब कौन है। उनकी असल मुखालिफ जमात नून लीग है। अगर वो नून लीग को इस दफ़ा हराना चाहते हैं तो मैं वही नारा लगाऊंगा जो मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब नारा लगाते हैं कि इस दफ़ा तीर पर मोर लगाएं और तीर से हमने शिकार करना है शेर को। आप अगर कहीं 5% 10% वोट कोई ढूंढ डांट के किसी आज़ाद उम्मीदवार को वोट दे भी देंगे तो वो दरअसल उस आज़ाद उम्मीदवार का फायदा नहीं होना, वो नून लीग का फायदा होना है। तो मेरे इन हालात में आप लोगों से ये कहना होगा कि आप अपना जो पॉलिटिकल आपका एजेंडा है उसको पहचाने। बर्दाश्त की पार्टी है, बुर्दबारी रखने वाली पार्टी है, सब्र तंबल करने वाली और मुल्क में यगानगत और रवादारी और मसावात का माहौल रखने वाली अगर कोई जमात है तो वो सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। PTI के दोस्तों को भी ये सोचना चाहिए कि उनके लिए भी पीपल्स पार्टी कल को गवर्नमेंट में आएगी तो उनके लिए भी आसानियां आ सकती हैं और यकीनन आएंगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी हमेशा से ये मशहूर रखे हुए है कि सबको सियासी सरगर्मियों का बराबर का मौका मिलना चाहिए। तो इन हालात में अगर कोई आज़ाद उम्मीदवार खड़ा हुआ है और वो क्लेम करता है तो वो टोटल धोखा है आपके साथ। आप उस उम्मीदवार को पहचाने, उसके माजी को पहचाने, उसके माजी के किरदार को पहचाने कि वो किन के लिए काम करते रहे हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका वोट सिर्फ और सिर्फ इस दफ़ा तीर का निशान हकदार ठहर सकता है और आप उसे ही ठहराएं। और मैं यहाँ पे एंड पे आप दोबारा गुजारिश करता हूँ कि मैं MNA पर हूँ, NA 86 पर हूँ और मेरे नीचे साहबजादा नईमुद्दीन सियालवी साहब PP 79 से MPA के कैंडिडेट हैं और इसी तरह PPSC शाहपुर से मेरे नीचे मेरे पैनल में जनाब मियाँ मोहम्मद अली रजा नियाना साहब हैं। इस दफ़ा कोई तफरीक ना करें, ऊपर नीचे तीर देखें और किसी की बहकी हुई बातों में ना आए। मैं इन अल्फाज के साथ अपने तमाम हल्का की अवाम का बहुत मशकूर हूँ। शुक्रिया। आप इक़्तिदार में आकर ऐसा कौन सा काम करना चाह रहे हैं जो पहले उम्मीदवार या पहले जो रुकने असेंबली आ चुके हैं वो नहीं कर सके? आपने सवाल अच्छा किया जी। मैं इसका जवाब यही दूंगा कि जो मेरे चेयरमैन ने और मेरी पार्टी ने मंशूर दिया है, आप देखें कि हमारे मंशूर में है कि अब हर घर में 2 अफराद कम अज़ कम मुलाजम पेशा तबका है जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हैं। हमने ये ऐलान किया हुआ है कि हमने उनकी डबल तनख्वाहें करनी है। जब माशी तौर पर हमारी आवाम मजबूत होगी तो उसकी बाकी पूरी ज़िंदगी भी आप कह लें कि हर लिहाज से फ़रोग पाएगी। इस तरह यूथ के लिए जो कि बड़ा मसला है कि कोई भी ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद लोग डिग्रियां ले फिरते हैं, फिर कहीं जॉब मांगे तो कहते हैं एक्सपीरियंस ले आएँ। तो हमारे चेयरमैन ने ये मंशूर दिया है कि हम उनको 1 साल तक उनको माशी मावनत, उनकी पॉलिटिकल उनको इकोनॉमिकली फैसिलिटेट करेंगे और वो साल तक जब तक अपनी जॉब नहीं ढूंढ सकते उनकी जो अगर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आ गई तो वो उनको फाइनेंशियली उनको प्रॉपरली जो है वो एड दिया करेगी और साथ उनको उनकी फील्ड में जिस फील्ड में वो जाना चाहते हैं
اس لحاظ سے ان کو ایکسپیرینس بھی دیں گے. تو ایک لحاظ سے آپ دیکھیں کہ مسئلہ حل ہو گیا. نوجوان جو ڈگری لیتا ہے ساتھ ہی اس کو روزگار ملنا ہے اور ساتھ ہی اس کو ایکسپیرینس ملنا ہے. تو یہ میرے خیال میں پیپلز پارٹی کا ایک ایسا کام کہ نوجوانوں کو ان کے پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے یہ ایک بہت بڑا اقدام ہے. ہاریوں کے لیے ہم نے کارڈ بنانے شروع کیے ہیں, کسانوں کے لیے مزدور کارڈ. آپ ہمارا مشہور دیکھ سکتے ہیں, آپ کو ڈاؤن لوڈ کریں, ابھی جائیں گوگل پہ جائیں اور دیکھیں. اس کے علاوہ جو خواتین کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت فنڈنگ مل رہی ہے وہ ہمارے منشور میں ہے کہ اس کو ہم نے ڈبل کرنا ہے. اس کے علاوہ منشور میں اور جو تعلیم کے حوالے سے اور انفراسٹرکچر کے حوالے سے جو ہمارا پارٹی مشہور دے چکی ہے وہ بھی اس میں واضح موجود ہے. رانا صاحب, نون لیگ کی طرف سے ایک پروپیگنڈا بہت زور و شور سے کیا جا رہا ہے کہ آپ ہمیں ووٹ دیں یا نہ دیں, ہمارے امیدواروں نے جیت جانا ہے. آپ اس سے کتنا متفق ہیں؟ جی بالکل, یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اور یہ صرف اس لیے کیا جا رہا ہے کہ ہماری, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید 90s والی جو ہماری عوام ہے وہ ابھی بھی اتنی بھولی بھالی ہے اور ناسمجھ ہے. تو ایسی بات نہیں ہے. اب سوشل میڈیا کا دور ہے, لوگ پڑھ لکھ چکے ہیں, لوگوں میں اویئرنیس آ چکی ہے اور یہ ہر روز ہمارے جناب کو چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی آصف علی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہمارے چیئرمین ہیں وہ روز بتا رہے ہیں کہ یہ ایک امیج کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے نون لیگ کی جانب سے, اور یہ ایک امپیکٹ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ شاید جو مقتدر قوتیں ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایسا صرف ایک عوام کو ان کی کوشش ہے ناکام کہ عوام کو بتایا جا سکے کہ یہ ہمیں, عوام جو ہے وہ اس کے شاید ان کی خواہش ہے اور کوشش ہے کہ اس سے ہمیں ووٹ پڑ جائیں گے, لیکن عوام سمجھ چکی ہوئی ہے. اور یہ 8 فروری کو پولنگ ڈے ختم ہونے کے بعد ہی رزلٹ آنے کی صورت میں آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ ان کا یہ ایک جو ناکام کوشش تھی یہ کتنی کامیاب ہوئی ہے. رانا صاحب, میرا سوال یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے یہاں بنیادی مسئلہ ہیلتھ کا ہے. یہ ہمارا THP ہاسپٹل ہے, اس میں ایک ٹراما سینٹر بنا ہوا ہے جو گورنمنٹ کے قبضے میں نہیں ہے. جی اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, آپ کیا کریں گے متفق؟ آپ دیکھیں جی, پاکستان پیپلز پارٹی کا آپ دیکھیں کہ سندھ میں جو ایک انہوں نے وہاں پہ صحت کے حوالے سے ایک جال بچھا دیا. انہوں نے جگہ جگہ چھوٹی چھوٹی تحصیلوں پہ انہوں نے جو بہت بڑے سینٹر, دل کے, کڈنیز کے, اس کے لیور کے, حتیٰ کہ ہر جگہ پہ اور عالمی معیار کی سہولیات وہاں پر میسر ہیں. اور صرف سندھ کے عوام کے لیے نہیں, پنجاب سے, بلوچستان سے, KPK سے لوگ جا رہے ہیں اور ان کی سروس دینے کا جو طریقہ ہے آپ کہیں سے چیک کر سکتے ہیں کہ گیٹ سے انہوں نے مریض کو لینا ہے اور اندر ساری دیکھ بھال اور ہر قسم کی اس کی میڈیکل ایڈ فیسیلیٹیشن, اس کے آپریشنز, اس کی آپ لیور ٹرانسپلانٹیشن کہہ لیں, آپ وہاں پہ ان کے ہارٹ سرجری کہہ لیں, کڈنیز کے وہاں پہ جو وہاں پہ ٹرانسپلانٹیشنز وغیرہ کر رہے ہیں, وہ ایک مثال ہے. اور صرف پاکستان میں نہیں, ایشیا میں نہیں, اس وقت تو وہ ورلڈ لیول پہ اپنی ریکگنیشن بنا چکے ہیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی کا یہی منشور ہے کہ ہم نے وہ تمام صحت کی سہولیات پورے پاکستان میں پھیلانی ہے. رانا صاحب, میرا ایک تحصیل کے بارے میں نے آپ سے سوال کیا, ٹراما سینٹر میں آپ اس پہ ذرا کوئی بات کریں. جب میں نے یہ عرض کیا ہے کہ اگر ہمارے یہ بیسک موٹیوز میں اور بیسک مینیفیسٹو میں ہے تو ہم تحصیل کا جو ٹراما سینٹر ہے اس کو کیوں نہیں ٹھیک کریں گے. جب ہمارے منشور میں یہ ہے تو آپ یہ ضرور سوچیں کہ جو آلریڈی یہاں پہ ہیلتھ فیسیلیٹیشن سینٹر ہیں ان میں بھی امینڈمنٹس کر کے, ان میں رینوویشنز کر کے ان کو ان میں چیزوں کو جو ہے ایڈ کیا جا سکتا ہے. الگ سے بھی سینٹر کھلیں گے. صحت کے حوالے سے انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کو اگر عوام موقع دیتی ہے تو پنجاب کی عوام صحت کے حوالے سے گلہ بالکل نہیں کرے گی. آخر میں یہ بتائیے گا کہ جو PTI کے ووٹر ہیں وہ پیپلز پارٹی کے منشور پر ووٹ دیں گے, اس کا کتنا مطمئن ہے؟ جی میں اس لحاظ سے مطمئن ہوں کہ وہ پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں گے کیونکہ بلاول ایک نوجوان لیڈر ہے اور جو یوتھ کا ووٹر PTI میں موجود ہے ان کو اگر اپنا کو الٹرنیٹو نظر آتا ہے اپنے خیالات کا تو وہ موجودہ جو اویلیبل سٹافز ہیں ان میں صرف چیئرمین بلاول بھٹو ہی ان کو اپنی امید نظر آ سکتے ہیں اور وہ آنا شروع ہو چکے ہوئے ہیں. آپ خود دیکھیں کہ انہوں نے یہ واضح طور پر کہا کہ اب جو
जो चौथी बार वज़ीर आज़म बन रहा है उसने मुल्क को क्या बेहतर करना है, और जो अबाउ 70s हैं वो अब बस करें, यूथ को आने दें। तो आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि यूथ ने PTI को वोट दिया पिछले इलेक्शन में, तो वो यूथ बिल्कुल समझती है कि हमारा असल रिप्रेजेंटेटिव बिलावल ही हो सकता है, और वो बिलावल को आजमाएंगे। और सिर्फ इस वजह से भी नहीं कि कोई पॉलिटिकल राइवलरी में करेंगे, वो अपनी उम्मीद और होप और किरण भी बिलावल को समझते हैं। और जहाँ तक एक पार्टी का टिकट होल्डर और एक अहदेदार होने के नाते मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के वर्कर्स को, पाकिस्तान के वोटर्स को और बिलखसूस यूथ को बिलावल मायूस नहीं करेंगे। सर, ये जो हमारी तहसील में पानी का मसला है, मतलब पानी ख़राब हो चुका है, अगर जगह जगह कोई है फिल्ट्रेशन प्लांट वो भी बंद पड़े हुए हैं, इसके हवाले में आप जी मैं यही कह रहा हूँ कि इस दफ़ा आप मेहरबानी फरमाएं, हमें इस हल्का में पीपल्स पार्टी को मौका दें। आपके ये जो पानी के और सेहत के बुनियादी मसाइल हैं, ये तरजीह बुनियादों पर इंशाल्लाह हमारी पार्टी इसको हल करेगी। जी बहुत शुक्रिया।